बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातहू मिदकिन शोदा जोड़ वश में अल्लाह शुमर सेहत और आफिया बिदाम मच्छी शॉर्ट वीडियो यक टैक्सी वजह यक महजीब निदीमात कगत और हमें मैसेज बाज़ मर्दों बराते मन जो स्टेट सा दिसता या के बाज़ जो प्रोफाइल पिक्चर बूता बाज़ टाइम लत्ती कसानी अल्फाज इंसान ज़िंदगी तो का भलाएँ चेंजेस कारी अल्फाजानी कीमत सक बाज़न भले माँ अल्फाजानी खदरा न जाना या क्या अल्फाजानी माँ गहराई नरुआ मावती मोबाइलानी स्टेटसा कनने या के जो अस्ते मावती प्रोफाइल पिक्चर का नाम भले डीपली आई गहराई नरुआ नचारा कि चाहिए वास्ता है परचा मकुता आये तो दाता कि इंसानी ज़िंदगी तो का शश अंचे रूल अंचे कानून अस्ता कि इंसान आवा अगर पालो पे का इंसान अगर आवा सरा ब्रोत नहीं अगर इंसान आवाना जो वती ज़िंदगी तो का ब्यारी थे वती लाइफ है तो का एंटर पे का वती ज़िंदगी की अच्छी डायरी हस्ते आइए तो का अगर शशि अल्फाज वहाँ पे का तो आई ज़िंदगी खूबसूरत भी थी आज शशि अल्फाज तो का ओली अल्फाज आइया के लिखे था आ अल्फाज है कि इंसान हर वक्ता वती माजी का मुकाबला पे का यानी वती बांधाते थी जी रोच वस्ता वती जी रोचक व मुकाबला पे का इसी माना इसी कि तो जी चूम बूत गए यानी जी ती तो चे काबिलियत बूता जी ती तो चे खराबी बूता जी ती जो अखलाक चूम बूता जी ती मर्दानी गुमा निंदक फादायक चूम बूता जी ती कौम गुमा जो डीलिंग चूम बूता जी ती जो वे ऑफ टाकिंग मर्दानी गप कनक चूम बूता जी ती माशरा गुमा कन्वर्सिंग कनक चूम बूता वजह इसी कि तो वती जिंदे को मुकाबला कनक शुरू कने वती माजी को मुकाबला कनक शुरू कने तो वती मुस्तकबिल बनायत करे तो वती हाला बनायत कने असलन माचारता अक्सर मारा मर्दों मर्दवानी को जो मुकाबला कनक फरमाया मर्दों मर्दवानी को मुकाबला कनक मैं तो का इच्छो शऊर नहीं कि मैं मर्दों मर्दवानी जो शर्रिया मुकाबला पे कना माँ मर्दों मर्दवानी मोस्टली खराबियाँ मुकाबला करना यक्की मारा ज़्यादा मैं यार दो ज़्यादा हैं यक्की मारा दमकी दे मारा दो दमकी दिया यक्की में मातफिता बदगुशी मैं यार दो मातफिता वनी बदगुशा असलन इंसान वती ज़ात इसलाह पे कम जब तक तो वती ज़ात इसलाह न कने तई जिंदतों का वती जो खुद शुनास ने वतरा दुरुस्त न कने वती जिंदे डीपली तो का नरवे के मनी तो का चे कम भी हस्ते तो हर वक्त दिगरा तनकीद करे दिगरे तनकीद कनोक असद कनोक और दिगरे सरा क्रिटिसाइज कनोक वाले मर्द अमाया क्या वती जिंदा नचारा वती तो का नचारा कि मनी के रची हस्ते ये अल्फाजन तो का ओली खूबसूरती है कि तो वती जी गुआ वती माजी गुमा यस्टरडे तो ची कुता तई कंपटीशन थी मुकाबला होती जी ने गुआ भी थी तो जी चूम बूते गए जी तो हर पीढ़ दी तो चाहे तो जी वनता न वनता मर्ची वाना शुरू कम जी जो अस्से तो पेटने से उससे क्या कोता नकता मर्ची तो पेटने से क्या ला पे कम जी तो उतरा चूंक होता तो उतरा मर्ची चेंज कम इसी तो का दुम्मी जो अस्से अल्फाज दाते गत कि जिंदगी तो का जिंदगी सक कसान है इंसान लाइफ एक लिमिटेड लाइफ 40-50 साल 60 साल अगर एवरेजन में बेचारा ने पाकिस्तान तो 63 ईयर्स जो एवरेज है 63 या 65 तक तो 65 उम्र एज तो का ये बात है कि जो टेक्स्ट तो का लिखे था कि जो नेगेटिव पीपल के अमा मर्दम गंदा मर्दम अमा मर्दम जो इंसान ज़िंदगी तो का ख़राबी कारा तो आवाची दूर बुबू आवानी तो का अमा जैसे यक ब्रात अगर यक्की अगर जो जानी तो आइए करम अबू यक्की शराबी तो आइए करम अबू यक्की द्रोगबंदी तो आइए करम अबू यक्की गीबत कर तो आइए करम अबू यानी स्टे अवे पर हम नेगेटिव पीपल अच्छे खराबी मर्दमा अच्छे जो गैर जो अस्ते माँ के शर्र इंसान नया इंसान ज़िंदगी तो का डेवलप नहीं आ रहा तो आवा जो तरह दूर का या कसान ज़िंदगी तो का होती वस्ता खूबसूरत इंसान होती कर रहा पे कम अगर आ दोस्त आ संगत शर्र नरसी तो अकेला ज़िंदगी बेहतर है अच्छे नेगेटिव मर्दमा चे नेक्स्ट पॉइंट इसे के इशे दोस्त के अगर तो यक चीज़ें हासिल करने लोटे तो अगर जो स्पीकर बनक लोटे तो जो उलमाए कराम बनक लोटे तो दीन खिदमत कनक लोटे तो जो कौम खिदमत कनक लोटे तो माशरे तो का वतरा चीज़ें बनाए लोटे तरह लाजम ही पुश्ता होगी मिसाल अगर मर्ची दरो बेचारम बाज़ टाइम अन्न मन लूटी वनी पेटने सही है पेटने से वास्ता मना लाजम अहमद कने की माँ गुशा माँ अबर कना माँ अमल न कना इसी मकसद इसी तो अमल पे का अबर साथ साथ अमल भी कनक लूटी थी तो अमल कने ज़िंदगी खूबसूरत भी थी ज़िंदगी तो का शरीर खूबसूरती कहते नेक्स्ट जो अस्ती बयान को था कि इंसान है जो नाकामी इंसान आखिरी मंजिल नहीं नाकामी ओली मंजिल है हर मर्द में बूता नाकाम बूता शुरू आची नाकाम आची बाद कामयाब भी थी तो ये गंडू अगर शुरू जो गर्दक सिक्की थी आज दो से चक्कर कपी बड़े पादे होने बड़े सरे होने बड़े कप्ता बड़े गिरे हो गए भले आखिरकार हमें तो थी गर्दगा जारी कम हमें गर्दगा जारी कम ताकि गर्दक सिक्की थी
برے مات دستاگی چکرینی تھی برے پیتے دستاگی چکرینی برے براتی کی دستا چکرینی بلے تاکہ اسٹیپ بائی اسٹیپ آرہ گردک سکا رہنا. تو انسان ہر وقت کارے شروع کا ایک مسوج میں ناکام بھی یہ دنیا ناکامی دنیا جو اس نے گپانی یہ خوپا ہوتے ہو ختم کا دنیا تو کا منی مار وقت مردون سنگتن وشتا کہ 40 سالہ ساری شمرچی عمریں 40 سال انسان آخری درجہ عمریں 40 سال بعد انسان جو اس نے واپس جہلا آئے شروع کا انسان اگر زندگی تک 40 سال کہتے ہیں 40 سالہ آئی جسمانی جو اس نے سجا برابر بھی آخری اسٹیج کہتے ہیں انسان جو اس نے ارچی کے منٹلی ارچی کے عقل اور روش آ بھی آخری اسٹیج 40 سال عمرہ کا آیا 40 سال عمرہ بعد انسان جو اس نے اترائی جہلا روک شروع بھی تھی. تو 40 سالہ چی ساری اگر تو ہر غلطی کنے ہر مصیبت تیسرا کے ہر تکلیفی تیسرا کہتے ہر ناکامی تیسرا کہ اور آئی سے پریشان مبو پرچہ ترہ یہ ناکامی ترہ مضبوط کرنا تئی جندتوں کا پاور کارا بلے 40 سال بعد اگر لگتی مردوں بیچارہ ہارٹ اٹیک بوگے ریزن وجہ چھی ساری خوشگوار زندگی گوازن تھا تو 40 سال مدتہ بعد جو سے ایسا مسئلہ کھایا مسئلہ جو سے پیس کت نہ کا تو گنڈوی عمرہ تیکر اچھی مسئلہ کہتے ہیں یہ مسئلہ اللہ نے کا رحمت ہوں تو ارچی جیسا یک مردوں اس مسئلہ کہتے ہیں میں اور کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک مومنیار امتحان گیا اس طرح مسئلہ کاری آئی ایمان مضبوط کرنے گا یہ درجاتا نہیں برس کرنے گا تو پسند زندگی تو کا ہر وقت مصیبت اور تکلیفی کہتے ہیں آدھے جندے مضبوط کرنے کے واسطہ کہتے ہیں ایچے پریشان مبو مصیبت تکلیف انسان کے ہر وقت کہتے ہیں ایٹ اے ٹائم زندگی بھر فیصلہ مکان آئیے ڈیپلی گہرا یا پسوچ آئی مسئلہ حل تیگر راستے تو بھی نور الا نور اگر مسئلہ حل بھی نہیں سے تو بھی پریشان ہوگی ضرورت نہیں بلے تیسرا مصیبت اور تکلیفی کا اللہ نے مگا جو سے نعمت ہے انسان زندہ واسطہ بنانے کے واسطہ. لاسٹ اینڈ فائنل تئی ارچی کے عادات یہ تو لکھتا ہے کہ ارچی تی عادات ارچی تی ایبٹس تئی ایبٹ تی مستقبل ڈیسائیڈ کرنا کہ تو مستقبل چونی مرد میں بے تئی اخلاق بھی تین تئی عادات چونی نا تو چون نندے چون پاد کا ہے چون ورگ ورے چونی مردانی کے روے کا ہے چچو بجا وپ سے چچو کا وابا پاد کا ہے اور جو اسے تے یہ ایکٹیویٹیز ڈیلی چیاں ارچی یعنی تی عادات ارچی تی ایبٹ سستا آتی مستقبل جو اسے مستقبل ڈیسائیڈ کرنا تو مستقبل چونی مردوں بے تو ہر وقت ہوتی مردوں عادات بچاری کہ من کجا عادات سر زندگی گوازنے کا منی کجا عادت اسنا خراب منا کجا عادت ریکور کرنے گیا من زی کجا عادت اپلائی کو مرچی کجا عادت منا بدل کرنے گیا ہر وقت ہوتی وسط ایک ماسٹر مائنڈ ہوتی وسط ایک مینٹور بیدار مینٹور اور ماسٹر مائنڈ ذریعے ہوتی جندت کا چینجز بیار وتی ماضیہ بچار زی تو چومبوت کے مرچی اترا چینج کا اور اللہ شان جزائے خیر بدن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ.